तहरीक इंसाफ का एहतजाज हुकूमत ने बनने के लिए पूरी तरह तैयार। लाहौर से इस्लामाबाद जाने वाले तमाम रास्ते सील, शहर की तमाम राब्ता सड़कें कंटेनर्स लगाकर बंद कर दी गई। तमाम मोटरवेज और रिंग रोड भी सील। शाहदरा बत्ती चौक जाने वाली सड़क भी दोनों अतराफ से बंद। रावी पुल, पुराना रावी पुल, सगियां रावी पुल, ईस्टर्न बाईपास, बाबू साबू भी ट्रैफिक के लिए बंद। एहतजाज से कबल लाहौर पुलिस की पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ क्रैकडाउन। शहर में गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी। फरूख जावेद मून, नदीम अब्बास बारा, हाफिज ईशान समेत दर्जनों कारकुनान गिरफ्तार। बत्ती चौक पर पीटीआई के चंद अरकान मौजूद। पुलिस की भारी नफरी बत्ती चौक पर अलर्ट। मॉडल टाउन में वजीर आजम की ज़ेर सदारत मुशावरती नशिस्त। मोहम्मद शहबाज शरीफ की पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की हिदायत। तहरीक इंसाफ के एहतजाज की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। इजलास में स्पीकर सरदार अयाज सादिक और मलिक मोहम्मद अहमद खान की शिरकत। जो बार बार धरनों की कॉल्स देता है, इनका ट्रैक रिकॉर्ड आपके सामने। 2014 में इन्होंने पार्लियामेंट पे यलगार की, पाकिस्तान टेलीविजन की इमारत को यलगार करके तबाह बर्बाद कर दिया, पुलिस के थानों पर हमले किए। बार बार ये इसी तर्ज अमल के मुर्तकब होते रहे। हुकूमत ने माजी में बहुत इनके साथ नरमी का मामला किया। नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान में 9 मई वकूपजीद हो गई। इस जमात ने वो कुछ किया कि जो आज तक पाकिस्तान में कोई दहशतगर्द तंजीम भी करने का नहीं सोच सकी। तहरीक इंसाफ का आज का नाटक नाकाम हो जाएगा। एक सियासी जमात बार बार मुल्क में इंतशार फैला रही है। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, आवाम ने बार बार एहतजाज करने वालों को मुस्तरद कर दिया। धरना देने वालों का ट्रैक रिकॉर्ड कौम के सामने है। बानी पीटीआई सियासी नहीं कानूनी कैदी हैं। आज फसाद डे है, आज जिहाद डे है। पंजाब के अंदर 104 MPs हैं कहने को पीटीआई के। सवाल ये है कि कहाँ हैं जो आज मरो मारो पे तुलेंगे, जो आज जिहाद मनाएंगे। वो सारे जो है वो अभी तक सो रहे हैं। नई नई हमारी इनकलाबी बाजी थी बुशरा बाजी, वो भी कौम को जागने का खिताब देके खुद सोई पड़ी हैं। और गंडापुर साहब जो है वो भी अभी तक सो के नहीं उठे हैं। उनकी जो तर्जमान है टिकटॉकर, उनका भी बयान आया है कि जी उनकी तबीयत ख़राब है। तो वो जो है इनकलाब रस्ते में रह जाएगा, कहीं इनकलाब में वो शिरकत नहीं करेगा। इनकलाब लाने वाले अभी तक सो रहे हैं। एहतजाज सिर्फ व्हाट्सएप ग्रुपों में नजर आ रहा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की लफ्जी गोलाबारी। कहा, एहतजाज का सरगना जेल में कारकुनों का इंतजार कर रहा है। नई नई इनकलाबी बुशरा बीबी कौम को जागने का कहकर खुद सो गई। बुशराबाजी का इनकलाब तो रास्ते में ही रह गया। पूरे लाहौर में 10,000 के करीब पुलिस फोर्स तैनात है। शहर के एंट्री एग्जिट पॉइंट्स को भी हमने कवर किया। उसके अलावा शहर के अंदर बहुत सारे मल्टीपल पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पे एक्सपेक्टेड कोई इनकी तरफ से बताया जाता है। बत्ती चौक मुकम्मल कवर्ड है। अभी यहाँ से हम बत्ती चौक ही जाएंगे, वहाँ पे सारी डिप्लॉयमेंट भी देखेंगे। उसके इर्द गिर्द वाली जगहें और उसकी तरफ आने वाले रास्ते पुलिस की डिप्लॉयमेंट वहाँ पे सफिशेंट मौजूद है इंशाल्लाह। लाहौर के लोगों ने पिछले 2-3 अगर हम प्रीवियस इवेंट्स देखें तो इस तरह के किसी एहतजाज का हिस्सा बनने से बिल्कुल इनकार किए। तो हम उम्मीद करते हैं आज का दिन भी इंशाल्लाह पूरा मजा। डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर का आज़ादी फ्लाईओवर का दौरा। फैसल कामरान का कहना है कि किसी सियासी इज्तिमा की इजाज़त नहीं। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानून हरकत में आएगा। अवाम की जान और माल की हिफाजत के पेश नज़र सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। पीटीआई का एहतजाज। शहर में इंटरनेट सर्विस जुज़वी तौर पर बंद। शहर में वाईफाई इंटरनेट सर्विस भी डाउन होने की इत्तलात। जोहर टाउन, गार्डन टाउन, गड़ी शाहू समेत इलाकों में इंटरनेट की बंदिश। शहरियों को मुश्किलात का सामना। पीटीआई एहतजाज के पेश नज़र रास्तों की बंदिश। ट्रांसपोर्ट मुकम्मल बंद। लाहौर रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों के रश में बेपनाह इजाफा। ट्रेनों से दुगना जायद मुसाफिरों का रश। दूसरी जानिब मेट्रो बस सर्विस आज दूसरे रोज भी मुअत्तल। रास्तों की बंदिश पर शहरी फट पड़े। इस्लामाबाद रावलपिंडी नहीं, पूरा पंजाब बंदिश का शिकार है।
نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کہتے ہیں پی ٹی آئی کو چاہیے بیٹھ کر بات کرے، سعودی عرب سے تعلقات مضبوط ہیں، اندرونی سیاسی بگاڑ کو پاکستان کے عالمی تعلقات کے بگاڑ کا ذریعہ نہ بنایا جائے۔ آپ لیو کریں رات کو 10 بجے سے لے کے میکسیمم کو 9 بجے سے لے کے رات 11 بجے تک، کبھی ادھر اور کبھی ادھر، گھر جانے کے لیے راستہ نہیں مل رہا۔ ہم لوگ تو اسلام آباد نہیں جا رہے، ہمارا تو کسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ راستے سارے انہوں نے بند کیے ہوئے ہیں۔ کل میرے ایک فرینڈ تھے، ان کے بردر ان لاء کی ڈیتھ ہو گئی ہے، وہ ادھر سے اب انہوں نے شادرے میں ان کو روک لیا ادھر۔ انہوں نے ریکویسٹ بھی کی ہے کہ ہم کو اسلام آباد نہیں جا رہے تجارت کے لیے، یہاں سے ہماری فوتگی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے ہم نے وہاں جانا ہے، لیکن ان کو وہاں جانے ہی نہیں دیا جا رہا۔ صبح سے گھر سے نکلیں روزی کے لیے، بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی ٹریفک آئے تو اس کے ساتھ ہم جائیں اپنی روزی کے لیے، لیکن روزی نہیں ہوگی تو کس طرح ہم اپنے زندگی کو گزارا کریں گے؟ جتنا نقصان کل ہوا ہے یا آج ہوا ہے یہ ہم جانتے ہیں، وہ نہیں جانتے۔ باغات کا شہر بدستور فضائی آلودگی کے نرغے میں لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پھر پہلے نمبر پر آ گیا۔ باغات کے شہر بدستور فضائی آلودگی کے نرغے میں لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پھر پہلے نمبر پر آ گیا۔ شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 350 سے زائد ریکارڈ۔ آلودہ فضا میں سانس لینا مشکل، ڈاکٹرز کا شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت۔ شہر میں سردی کی لہر برقرار، ٹھنڈی ہوا سے فضا میں خنکی کا احساس بڑھ گیا۔ کم سے کم درجہ حرارت 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ ہوا میں نمی کا تناسب 47% ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں۔ مہنگائی کے ستائے عوام کو کہیں ریلیف نہ مل سکا، سبزیوں اور پھلوں کی خریداری مشکل ہو گئی۔ مٹر 200، شملہ مرچ 180 اور مونگرے 140 روپے کلو، انار بدانہ 510، کھجور 420 اور انگور 315 روپے کلو میں دستیاب ہیں۔ پولٹری مصنوعات کی قیمتوں میں آج استحکام، مرغی کا گوشت 475 روپے کلو سے نیچے نہ آ سکا، انڈے بھی عوام کی پہنچ سے دور، فی درجن قیمت 345 روپے پر برقرار۔ مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 10,230 روپے میں فروخت ہونے لگی۔ عوام تک محفوظ اور معیاری خوراک پہنچانے کا مشن، فوڈ اتھارٹی کی بس اسٹینڈ لاری اڈوں پر 1300 فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ، 209 فوڈ پوائنٹس کو 24,60,000 روپے جرمانہ، 250 لیٹر غیر معیاری کولڈ ڈرنکس اور 140 کلو ناقص اشیاء تلف کر دی گئیں۔ بچیاں، ان کے جو ادارے ہیں ان کو ہم نے وزٹ کیا اور ادھر جا کے ان کو سنا، ان کی جو سہولیات ہم ان کو دیتے ہیں ان کا جائزہ لیا۔ ہماری کوشش تھی کہ ہم تمام پنجاب سے اپنے جو ادارے ہیں وہاں سے بچوں کو بلائیں، باقی بھی بچوں کو بلائیں، عام پبلک کو بھی بلائیں، لیکن اسموک اور ان تمام ریسٹرکشنز کی وجہ سے ہمیں پروگرام تھوڑا لمٹ کرنا پڑا۔ ایک اپنی نوعیت کا ایک نیا پروگرام ہے جس میں بچوں کو ڈیجیٹل لٹریسی کے فورم کے تحت یہ آگاہی دی جائے گی کہ کس طرح سے انہوں نے سوشل میڈیا کا مثبت استعمال کرنا ہے، کس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو سائبر کرائم کا شکار ہونے سے بچانا ہے اور کس طرح سے انہوں نے ٹیکنالوجی کا مثبت استعمال کرنا ہے۔ محکمہ سوشل ویلفیئر بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے دن رات کام کر رہا ہے۔ ڈی جی سوشل ویلفیئر بیت المال سکندر ذیشان کا کہنا ہے تقریباً 46% پاکستانی آبادی بچوں پر مشتمل ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان میں 30 لاکھ سے زائد بچے چائلڈ لیبر کا شکار ہیں۔ آئی جی پنجاب ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے پرعزم، پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ کو طبی اخراجات کے لیے مزید 24 لاکھ روپے جاری کر دیے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے کہا کہ طبی مسائل کا شکار کسی پولیس ملازم کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا۔ پاک فضائیہ کی پہلی خاتون پائلٹ مریم مختار شہید کی نویں برسی، وزیر اعلیٰ پنجاب کا مریم مختار سے اظہار عقیدت، کہا شہید مریم نے طیارے کو آبادی پر گرنے سے بچا کر قربانی کی لازوال مثال پیش کی۔ شہید مریم مختار جیسی بیٹیاں ہر قوم کا فخر ہوتی ہیں۔